नाज़रीन कराम, हीरोज और लेजेंड्स पैगंबरों और अंबिया की मानिद आसमान से मबऊस नहीं किए जाते, बल्कि इसी ज़मीन के इन्हीं इलाकों, बस्तियों, शहरों, गलियों और मोहल्लों से जन्म लेते हैं। हीरोज और लेजेंड्स मुंह में सोने का चम्मच लेकर पैदा नहीं होते, बल्कि वो भी एक आम इंसान की तरह मुश्किलात, हादसात, भूख अफलास, गुर्बत व बेसरो सामानी के माहौल में आँख खोलते हैं। मगर आम इंसान के बरअक्स वो अपनी हिम्मत व हौसले, जोश व वलवले की मदद से इन मुश्किल हालात को शिकस्त देकर न सिर्फ अपने आप को तरक्की की शाहराहों पर गामजन करते हैं, बल्कि अपने कबीले, अपनी कौम के लिए हमेशा हमेशा के लिए रक्षंदा सितारा बन जाते हैं। नाज़रीन मोहतरम, एक हीरो वो होता है जो अखबार बेचकर तालीम का खर्चा पूरा करे, मगर आने वाले वक्त में उसका नाम उसी अखबार की सुर्खी बन जाए। जी हाँ, एक हीरो वो होता है जो मट्टी के तेल वाले दिए की लो में बैठकर पढ़े, मगर आने वाले वक्त में अपनी कौम के लिए सूरज बनकर उभरे। नाज़रीन मोहतरम, मैं भी आज आपको पाकिस्तान के पसमानदा तरीन खित्ते जनूबी पंजाब के ज़िला मुल्तान से ताल्लुक़ रखने वाले मुतवस्सित तबके के ऐसे नौजवान के बारे में बताने जा रहा हूँ, जिन्होंने इंतहाई कम उम्री और नामुसाइद हालात के बावजूद अपनी मेहनत और रियाजत, अपने अजीम अज़ाइम और अनमिट लगन की बदौलत पाकिस्तान के डॉक्टर वेब और पाकिस्तान के नंबर 1 ब्लॉगर और फ्रीलांसर होने के बिलाशुबा अजीम एजाज़ात अपने नाम किए हैं। नाज़रीन कराम, अब मैं आपकी चश्मे तसव्वुर को कुछ देर के लिए आज से तकरीबन 32 साल पीछे मुल्तान के एक नवाही इलाके के एक देही मिजाज किसान के कच्चे पक्के घर लिए चलता हूँ, जहाँ बरोज 27 अक्टूबर 1988 में एक बच्चे की पैदाइश हुई, जो औलाद में तीसरे नंबर पर था। जिस्मानी एतबार से ये नौमौलूद कोई बहुत ज्यादा तंदुरुस्त भी ना था और दिल के आर्दे का भी शिकार था। घर के माली हालात भी कुछ इस कदर आसूदा भी न थे कि इस नौमौलूद की विलादत पर कोई खास एहतमाम, जश्नो चरागा किया जाता। नाज़रीन कराम, वक्त गुजरता गया। इस बच्चे के वालिदैन ने गांव की साबका रवायत के मुताबिक इस बच्चे को भी गांव की गलियों और खेत खलियानों के हवाले कर दिया, ताकि गांव के बाकी बच्चों की तरह इसकी परवरिश भी गांव की खुली फिजा में हो सके। वक्त गुजरता गया और ये जिस्मानी तौर पर निस्बतन कमजोर बच्चा बड़ा होता गया, हत्ता के वालिदैन ने इसकी शरारतों से तंग आकर गांव के टाट बिछे गवर्नमेंट स्कूल में इसका दाखिला करा दिया। इस टाट बिछे स्कूल में ये बच्चा 5वीं जमात तक ज़ेरे तालीम रहा। 5वीं जमात से 10वीं जमात तक ये बच्चा इसी तरह के टाट बिछे सरकारी स्कूलों में पढ़ता रहा, यहाँ तक कि मैट्रिक के इम्तिहान में औसतन मुतवस्सित नंबर हासिल करने के बाद इस बच्चे ने इंटरमीडिएट के लिए गवर्नमेंट कॉलेज का इंतखाब किया और यहाँ पर अपनी पसंद और ख्वाहिश के बावजूद महज वालिदैन के दबाव से घबराकर FSC प्री इंजीनियरिंग में दाखिला ले लिया। क्योंकि ये बच्चा अब बड़ा होकर लड़का बन चुका था, लिहाजा इसमें भी अल्हड़पन की उम्र के वो तमाम जज्बात अंगड़ाइयाँ ले रहे थे जो इस उम्र के तमाम लड़कों में मामूल की बात होती हैं। लेकिन नाज़रीन किराम, बदकिस्मती से इस नौजवान की जिंदगी में चैलेंजेस और मुश्किलात का रुला देने वाला एक नया दौर शुरू हो गया। चुनाचे एक तो ये महज वालिदैन के दबाव की वजह से प्री इंजीनियरिंग में दाखिला लेने और कुछ अपनी इस उम्र के बेकाबू जज्बात की वजह से ये लड़का FSC में इंतहाई कम कारकर्दगी दिखा सका, यहाँ तक कि केमिस्ट्री के मजमून में सप्ली का शिकार भी हुआ। 1 साल मजीद वालिदैन के दबाव के तहत इम्प्रूव करने के बावजूद ये लड़का FSC 3 सालों में कर सका, जिसमें केमिस्ट्री के मजमून को रियायती पास किया गया। नाज़रीन कराम, इस नाकामी ने नौजवान को झुंझला कर रख दिया था। यही वजह थी कि न सिर्फ वो मायूस हुआ
بلکہ آئندہ کے لیے اس نے والدین کے دباؤ کے خلاف بغاوت کرتے ہوئے اپنی مرضی کے شعبے میں داخلہ لینے کا فیصلہ کیا۔ ناظرین محترم، مگر اس نوجوان کی مشکلات میں اضافہ تب ہوا جب اسے رزلٹ کے آنے پر یہ معلوم ہوا کہ اتنے کم نمبر کے ساتھ کسی بھی یونیورسٹی میں داخلہ نہیں مل سکتا۔ مگر اس نے ہمت نہ ہاری اور فیصلہ کیا کہ اس کا مستقبل کمپیوٹر سائنسز اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے شعبے سے جڑا ہے۔ اور یوں بھی ناکامیوں کے اس عبوری دور میں وہ بارہا مرتبہ یہ محسوس کر چکا تھا کہ وہ دراصل کمپیوٹر سائنسز کے شعبے کے لیے ہی بنایا گیا ہے۔ لہٰذا FSC میں بری طرح ناکامی کے بعد وہ یہ فیصلہ کر چکا تھا کہ بس کمپیوٹر سائنسز کو ہی اپنا مستقبل بنانا ہے۔ چنانچہ اس خواب کی تکمیل کے لیے اس نے ضلع کی مقامی سرکاری یونیورسٹی بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی میں BSIT میں داخلے کی درخواست جمع کرا دی۔ ناظرین کرام، لیکن اس نوجوان کو تقدیر نے ابھی بھی اس صبر آزما مراحل سے گزارنا تھا۔ چنانچہ ہوا یہ کہ اتنے کم نمبر ہونے کی وجہ سے اس کا نام کسی بھی فہرست میں نہیں آیا، یہاں تک کہ تینوں میرٹ فہرستیں آویزاں کر دی گئیں۔ یہ نوجوان تقریباً ہمت ہار چکا تھا اور مبادا کہ مایوسی کے عمیق گہرے گڑھوں میں جا گرتا کہ ایک صبح تقریباً 8 بجے کے وقت جب وہ اپنی خالہ کے بچوں کو اسکول چھوڑنے جا رہا تھا کہ راستے میں اپنے ایک دوست کی کال موصول ہوئی۔ اس نے اسے بتایا کہ تمہارا نام 7ویں میرٹ لسٹ کے کہیں آخر میں آ گیا ہے، لہذا تم جلد سے جلد اپنی فیس کا بندوبست کرو۔ ناظرین محترم، یہ نوجوان مارے حیرت و استعجاب کے اور خوشی سے معمور جذبات سے بے قابو ہوا جاتا تھا، مگر ابھی بھی تقدیر نے اس کے حوصلے کو آزمانا تھا۔ چنانچہ یہ نوجوان جب گھر آیا اور اپنے والد کو ساری حقیقت سے آگاہ کرنے کے بعد مبلغ 26,800 روپے فیس کا مطالبہ کیا تو والد کو گویا پہلے مذاق محسوس ہوا، اور مذاق ہی لگنا تھا کہ جس شخص نے 100-200 روپے سے زیادہ کبھی داخلہ فیس ہی نہ سنی ہو تو 26,800 روپے جیسی بھاری رقم سننے کے بعد اس کے پاؤں تلے سے زمین تو واقعی سرکنی تھی۔ مگر حالات سے بے بس اور افلاس کے ہاتھوں بے کس والد نے ہاتھ کھڑے کر دیے۔ اس نوجوان کو اپنے مستقبل کے خواب چکنے چور ہوتے نظر آئے تو اس کی آنکھوں میں مارے مایوسی کے موتی چمکنے لگے، جس کو پاس بیٹھے اس نوجوان کے بڑے بھائی نے اچھی طرح محسوس کر لیا کہ وہ خود بھی اسی غربت کے ہاتھوں شکست کھا کر اپنی تعلیم جاری نہ رکھ سکا تھا۔ ناظرین کرام، اپنے چھوٹے بھائی کے درد نارسائی کو محسوس کرتے ہوئے بڑے بھائی نے اس نوجوان کی ہمت بندھائی اور کچھ نہ کچھ کرنے کا وعدہ دے کر آسرا دیا۔ مگر ستم ظریف یہ حالات تو دیکھیے کہ اپنے چھوٹے بھائی کے کرب کو محسوس کرنے اور اپنے ادھورے ارمانوں کے کرب کو دل کی گہرائی تک اترتے ہوئے محسوس کرنے کے باوجود اس نوجوان کا بڑا بھائی بھی محض 12,000 روپے کا بندوبست ہی کر سکا۔ ناظرین کرام، غربت کے ہاتھوں جان گنواتے ہوئے دم توڑتے ہوئے مستقبل کی جان بچانے کے لیے اس نوجوان نے مزید ہاتھ پاؤں مارنا شروع کر دیے، اور شاید اسی انتھک اور پرخلوص تڑپ کو دیکھ کر قدرت کو بھی اس نوجوان پر ترس آ گیا۔ جب اس نے اپنے ایک کزن دوست کو حقیقت حال سے آگاہ کرنے کے بعد اپنی پریشانی کا تذکرہ کیا تو اس نے بلا تاخیر اسے یونیورسٹی آنے کو کہا کہ وہاں پر باقی کے پیسے جوڑ کر فیس ادا کر دی جائے، کیونکہ وہ آخری دن تھا اور 2 بجے تک مقررہ وقت تھا۔ چنانچہ یہ لوگ یونیورسٹی جا پہنچے اور اس طرح اس نوجوان کو اپنے خوابوں کی تکمیل کے لیے پہلی سیڑھی میسر آئی۔ ناظرین کرام، اب یہ نوجوان تجربات و مشکلات اور حوادث کی بھٹی میں جل کر کندن ہو چکا تھا۔ اس نے یہ نتیجہ اخذ کر لیا تھا کہ زندگی میں کوئی بڑا کارنامہ
سر انجام دینے کے لیے کوئی بڑا گھر، بڑا اسکول، بڑا شہر ضروری نہیں، بلکہ بڑا دل ہو اور بڑھا ہوا جذبہ درکار ہیں۔ چنانچہ اپنے عظیم عزائم کی تکمیل کے لیے اس نے محنت و مشقت کر کے نئے نئے ریکارڈ قائم۔ یہ نوجوان 24 گھنٹوں میں سے 24 گھنٹے بھی کام کرتا رہا، گویا کہ اس نے نیند اور آرام کو اپنے اوپر حرام تصور کر لیا۔ اس کے دوست بریک ٹائم میں کھیل رہے ہوتے تھے، مگر یہ اپنے کام میں محو مگن ہوتا تھا۔ اس کے گھر والے سوئے ہوئے ہوتے تھے، مگر یہ نوجوان اپنے جذبوں سے سرشار اور نیند سے بیزار ہو کر کام میں مصروف ہوتا تھا۔ ناظرین عالی وقار، بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی کی سینٹرل لائبریری اس نوجوان کے جوش و جنون اور اپنے مشن سے غیر متزلزل لگاؤ کی گواہ ہے کہ جہاں بیٹھ کر اس نے بلا توقف و تعطل تب تک کام کیا کہ جب تک لائبریری کے بند ہونے کا وقت نہیں آ پہنچتا تھا۔ لائبریری بند ہونے کے بعد بھی یہ نوجوان لائبریری کی سیڑھیوں پر بیٹھ جاتا اور پھر دنیا و مافیا سے بے خبر اپنے کام میں غرق ہو جاتا، یہاں تک کہ ہفتہ اتوار والے دن جبکہ یونیورسٹی میں چھٹی ہوتی تھی تو پھر یہ نوجوان یونیورسٹی پہنچ جاتا، پھر رات تک اپنا کام کرتا رہتا۔ ناظرین عالی وقار، قدرت کے بھی کچھ قاعدے اور قوانین ہیں۔ اللہ تعالی قرآن مجید میں فرماتا ہے، ان اللہ لا یضیع الاعمال، بے شک اللہ محنت کو رائے گاہ نہیں جانے دیتا۔ ناظرین کرام، اس کے بعد ان کی کامیابیوں کا ایک لامتناہی سلسلہ شروع ہوا جو کہ تاحال جاری ہے۔ ناظرین کرام، بظاہر ان کی کامیابیوں کا سلسلہ تبھی آغاز پذیر ہوا جب اس نے پہلی مرتبہ اپنے پروفیسر کے کہنے پر یونیورسٹی کی آفیشیل ویب سائٹ کو ری ڈیزائن کیا، اور محض ری ڈیزائن ہی نہ کیا بلکہ اسے ایسی ساخت و پرداخت دی کہ اس شعبے کے اس وقت کے ماہرین بھی دنگ رہ گئے۔ ناظرین کرام، قابل رحم حالات میں پل پڑھ کر کامیابیوں کے انمٹ نقوش چھوڑنے والا یہ نوجوان کوئی اور نہیں، محمد تنویر نانڈلا ہیں، اور حقیقت پر مبنی یہ داستان اسی تنویر نانڈلا کی ہے جسے آج کل بلاگنگ اور آئی ٹی کے شعبے میں ڈاکٹر ویب کے نام سے جانا جاتا ہے۔ جی ہاں، اسی تنویر نانڈلا کی جس نے 2015 میں محض 24 گھنٹوں کے اندر پاکستان بھر میں کم ترین وقت میں 5 لاکھ روپے سے زائد پیسے کمائے تھے۔ اور ناظرین عالی وقار، 2019 میں ورلڈ بینک اور کے پی گورنمنٹ کے اشتراک سے منعقد ہونے والے ڈیجیٹل یوتھ سمٹ میں پاکستان کے نمبر 1 بلاگر کا عظیم ٹائٹل جیتنے والا تنویر نانڈلا کوئی ایچیسونین نہیں، کوئی صادقین نہیں، اور نشاتین یا پنجابین نہیں، بلکہ ٹاٹین ہے، اور محض 2 سال کی قلیل ترین مدت میں صرف 236 نوجوانوں کو 21 ارب 60 کروڑ کے اثاثوں کا مالک بننے کی صلاحیت بخشنے والا یہ شخص بریڈ فورڈ، آکسفورڈ اور لنکن یونیورسٹی سے نہیں بلکہ پاکستان کے پسماندہ ترین خطے کی سرکاری یونیورسٹی سے فارغ التحصیل شخص محمد تنویر نانڈلا ہی ہے۔ جی ہاں، محمد تنویر نانڈلا۔ ناظرین عزیز وقار، میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ دنیا کے چاروں کونوں، مشرق و مغرب، شمال و جنوب کا چکر کاٹ کر دیکھ لیجئے، پھر مجھے بتائیے کہ کیا کوئی ایسا بھی شخص ہے جو محض غریب نادار لوگوں کو کروڑ پتی بننے کا ہنر سکھاتا ہو؟ تو یقیناً آپ کا جواب نا کی صورت میں ہی آئے گا۔ تو پھر میں آپ سے کہوں گا کہ حضور، میری نظر میں ہے ایک ایسا شخص، آپ آئیے اور میرے ساتھ ملتان چلیے، دیکھیے اور جانیے، وہاں ایک شخص ہے محمد تنویر نانڈلا جو ابھی بھی اس وقت بھی حتیٰ کہ ہر طرف افراتفری کا عالم ہے اور پیسے کی بھوک نے خون سفید کر دیے ہیں، مگر یہ مرد قلندر ان حالات میں بھی سینکڑوں، ہزاروں
गरीब, नादार, मिस्कीन, हकदार और मफलूज लोगों को करोड़पति बल्कि अरबपति बनने के गुर सिखा रहा है। और महज गुर ही नहीं सिखा रहा बल्कि अरबपति बना रहा है। कितने ही ऐसे मफलूज नौजवान हैं जिनको तनवीर नांदला ने व्हील चेयर से उठाकर बड़ी बड़ी गाड़ियों की ड्राइविंग सीट पर बिठा दिया है। नाज़रीन किराम, जब मैं तनवीर नांदला की जिंदगी पर नजर डालता हूँ तो मुझे बिला इख्तियार इशफाक अहमद मरहूम के ये जुमले याद आ जाते हैं कि अल्लाह ताला की नजर उस शख्स से कभी हटी ही नहीं जो इसकी अता करदा नेमतों को बिलफोर तकसीम करने की सोच रखता हो। आज पाकिस्तान में कितने ही खरबपति अमीर लोग मौजूद हैं जिनके 24 घंटे महज इनके कारोबारी मामलात की गिनती करते करते गुजर जाते हैं, लेकिन उन्हें ये तौफीक मयस्सर नहीं आई कि इस मुल्क के बेरोजगार पढ़े लिखे नौजवान का भी कुछ हक है उन पर। मगर एक ऐसा नौजवान जिसने हाल ही में अपनी मेहनत और रियाजत और जांफशानी के अमल से कुछ फरागत पाई है, जिसके अपने लुत्फ अंदोज होने और दौलत के मजे लूटने के दिन हैं, मगर नहीं उन्होंने सोचा कि इट्स टाइम टू डिलीवर, ये इन नेमतों को तकसीम करने का वक्त है जो अल्लाह ताला ने मुझे अता की हैं। चुनाचे नाज़रीन किराम, आप जाइए और तनवीर नांदला से मिलिए और देखिए कि उन्होंने 2017 में SCBT के नाम से लॉन्च किए जाने वाले ऑनलाइन टीचिंग प्रोग्राम की मदद से किस तरह इस मुल्क और कौम की खिदमत की है और कर रहे हैं। ये एक प्रोग्राम ही नहीं बल्कि एक अज़्म है, एक तहरीक है और एक मिशन है जिसमें पढ़े लिखे बेरोजगार नौजवानों को IT और ब्लॉगिंग से मुताल्लिक तमाम तर महारतें सिखाई जा रही हैं। और कितने ही मुफलिस व नादार और मुस्तहिक व हकदार नौजवान हैं जो बिल्कुल मुफ्त ये बेशबहा सलाहियतों का खजाना लूट रहे हैं। और कितने ही नौजवान हैं जो अपनी हस्बे इस्तात फीस देकर IT के शोबे के माहिरीन की फहरिस्त में शामिल हो रहे हैं। आप इस प्रोग्राम की कामयाबी की झलक का महज इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि SCBT से जुड़ा हर फर्द फीकस औसतन 16 लाख रुपए से ज्यादा इस मुख्तसर 6 माह की ट्रेनिंग के बाद कमा चुका है। नाज़रीन किराम, ये कहने को नाकाबिले यकीन बात हो सकती है, मगर तनवीर नांदला ने इसे बहुत कलील अरसे में सच और हकीकत साबित कर दी है। इस वीडियो का मकसद सिर्फ आपको जीते जागते लेजेंड के साथ मुतारिफ करवाना ही नहीं बल्कि अपने जैसे नौजवानों में जोशो जज्बे और वलवले की नई उमंग और तरंग फूंक कर ये एहसास दिलाना भी है कि तनवीर नांदला बनने के लिए किसी कोठी, कार और बंगले वाले घरों में पैदा होना जरूरी नहीं, बल्कि तनवीर नांदला बनने के लिए एचिसोनियन, सादिकियन, निशातियन होना भी जरूरी नहीं। तनवीर नांदला जैसे बनने के लिए इस्लामाबाद, लाहौर और कराची जैसे तरक्की याफ्ता शहर में पैदा होना भी जरूरी नहीं। अगर हम अज़्म हिम्मत और हौसले और अपने मकसद और मंजिल के साथ गैर मुतज़लज़ल लगाव रखकर मेहनत को अपना शियार बनाकर अपने काम का आगाज करते हैं तो जान लीजिए कि हम मुल्क को सैकड़ों तनवीर नांदला दे सकते हैं। और जब एक तनवीर नांदला इस गरीब मुल्क की गिरी हुई मईशत को सहारा देने के लिए सतून बनकर सामने आया है तो सोचिए, एक लम्हे को जरा सोचिए कि जब इन जैसे सैकड़ों हो जाएंगे तो हमारी तरक्की का सफर किस कदर आसान हो जाएगा। और नाज़रीन किराम, यूं भी हमें इस कहानी से एक निहायत सबक आमोज नसीहत हासिल होती है कि हमारे नौजवान जो मुश्किल हालात और दरपेश मसाइल के मद्देनज़र मायूसी के गड्ढों में जा गिरते हैं और राह फरार इख्तियार करते हैं, उन्हें चाहिए कि इस कहानी से सबक हासिल करते हुए इन मुश्किलात को, इन मुसाइब और इन तकलीफ को अपनी मायूसी बनाने की बजाय अपनी उम्मीद की किरण और हौसले का हथियार बनाते हुए तरक्की के सफ़र को जारी और सारी रखें।